दो चार मिसालें पेश करूँगा आप, उससे अंदाज़ा आपको लग जाएगा कि वो माशरा किस किस्म का था। और आपके यहाँ की ये किताबें जिनको इतनी मुक़द्दस और मुतबर्रक किताबें कहा जाता है, उसमें लिखा हुआ क्या है? मेरी बेटियों माज़रत के साथ, तफसीर है इब्ने कसीर, बड़ी मुस्तनद तफसीर है इनकी यहाँ की। इब्ने कसीर की तफसीर तो अरबी में, उसका उर्दू तर्जुमा मौलाना मोहम्मद जूनागढ़ी मरहूम हो गए हैं, दिल्ली में थे, उनका शाया करदा है। 25वां पारा है तफसीर इब्ने कसीर का, उर्दू तर्जुमा मोहम्मद जूनागढ़ी मरहूम का। 25वां पारा 11 सफ़ा है, मेरे पास मौजूद है वो उस दौर की। एक ही एक्सट्रैक्ट उसमें इसमें पेश करूँगा। उन्होंने कहते हैं कि हज़रत अबू तैयबा फरमाते हैं कि जन्नतियों के सरों पर अबर आएगा और उन्हें निदा आएगी कि बतलाओ किस चीज़ का बरसना चाहते हो। बस जो लोग जिस चीज़ का बरसना चाहेंगे वही चीज़ उन पर उस बादल से बरसेगी, बादल में से बरसेगी, यहाँ तक कि वो कहेंगे कि हम पर, बेटियों माफ़ रखें, हम पर उभरे हुए सीनों वाली हम उम्र औरतें बरसाई जाएं, चुनाचे वो बरसाई जाएंगी। कुछ देर के लिए और होना चाहता हूँ। तफसीर हो रही है कुरान करीम की। इंतहा है या नहीं? बुखारी शरीफ तो उसका नाम ही साथ उसके बुखारी के शरीफ है। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के, ये इत्तेफाक से मैं साथ ही ले आया कि अल्फाज पढ़ के सुना दूँगा। बुखारी शरीफ किताबुल जहाद है ये। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम पैगंबर हैं, वो तो अहले जन्नत की बात हो रही थी, ये आप पैगंबरों तक आ रहे हैं। और क़यामत ये है कि इसमें से जो बात ये लिखते हैं वो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस बयान करके लिखते हैं कि हुजूर ने ये फरमाया था। वो अपनी तरफ से कुछ लिखो तो बर्दाश्त भी किया जाए। उस ज़ात अक़दस व आज़म की तरफ ये चीज़ें मंसूब। हुजूर ने फरमाया था कि सुलेमान बिन दाऊद पैगंबर अलैहिस्सलाम ने एक रोज़ कहा कि आज शब को मैं 100 औरतों के पास या 99 औरतों के पास जाऊंगा। एक शब में खुदा का पैगंबर, एक पैगंबर दूसरे पैगंबर के मुतल्लिक़ ये कह रहा है 100 औरतों या 99 औरतों के पास जाऊंगा। वो सब औरतें एक शाहसवार पैदा करेंगी जो खुदा की राह में जहाद करेगा। तो उनसे उनके एक हमनशीं ने कहा कि इंशाअल्लाह कहो, मगर उन्होंने इंशाअल्लाह नहीं कहा। बस उनमें से सिर्फ एक औरत हामला हुई, तो वो भी आधा बच्चा जनी। कसम है उसकी जिसके हाथ में मोहम्मद की जान है, ये हुजूर फरमा रहे हैं, अगर वो इंशाअल्लाह कह लेते तो सब औरतों के बच्चे पैदा होते और बेशक वो सब सवार होकर अल्लाह की राह में जहाद करते। एक रात में 100 औरतों से दौड़ा और 100 की 100 वो हामला हो जाती। बुखारी शरीफ किताबुल जहाद, अहले हदीस हज़रात का मौलाना मोहम्मद इस्माइल सल्फ़ी गुजरांवाले के थे, उनका किताब मौजूद है। कहते हैं कि मुस्लिम और बुखारी की किसी एक हदीस का इनकार भी इंसान को दायरा इस्लाम से खारिज कर देता है। ये उसकी हदीस है जो मैं बयान कर रहा हूँ, कीजिए इनकार इससे। ये तो हुजूर ने बयान फरमाया बकौल इनके, माज़अल्लाह। नजर आता है कि किस दौर में ये वज़ह हुई थी। खुद नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी तो नहीं बख्शा गया। जिगर पे पत्थर रख के ये बातें करनी पड़ती हैं अज़ीज़ रहमान।
اس بخاری شریف کے ہی باب الغسل میں یہ روایت ہے کہ حضور ایک رات میں اپنی 11 بیویوں کا دورہ کر لیا کرتے تھے۔ میں کسی دوسرے وقت میں حضور کی ازواج مطہرات کے متعلق یہ عرض کروں گا، یہ جو ذکر ہے 11 یا 9 یا کتنی تھی، وہ وقت جب آئے گا تو میں اس وقت صرف وہ حدیث روایت بیان کر رہا ہوں جو منسوب کی گئی ہے کہ حضور ایک رات میں 11 یا 9 بیویوں کا دورہ کر دیا کرتے تھے۔ اس میں یہ ہے کہ صحابہ نے کہا کہ کیا آپ میں اتنی قوت تھی؟ تو کہا کہ آپ میں معاف رکھو بیٹیوں 30 مردوں کی قوت تھی، اور دوسرے نے کہا کہ یہ اس دنیا کے 30 مردوں کی نہیں، جنت کے 30 مردوں کی، جنت کے ایک مرد کی قوت 100 مردوں کے برابر ہوتی ہے۔ یہ سیرت پیش کی جا رہی ہے اس ذات اطہر و اقدس کی جس کی پاکیزگی دامن کی قسمیں جبریل اٹھائے۔ کہیں گے یہ اس دور کی باتیں ہیں، ملوکیت کی جہالت تھی، وحشت تھی، ضرورت تو آپ کر نہیں سکتے کہ تمہیں تو بخاری اور مسلم کی حدیثیں یہ ہیں۔ آج آپ کے ہاں کیا ہو رہا ہے؟ آپ کے ہاں کہ اب اس دور کے سب سے بڑے آپ کے ہاں مجتہد اور محجد اور اقامت دین کے دائی سید ابوالعلا مودودی مرحوم ہے نا، انہوں نے بھی تو تفسیر لکھی ہے، تفہیم القرآن، حال کی چیز ہے نا وہ تو۔ تفہیم القرآن کی 5ویں جلد ہے، اس میں وہ تفسیر بیان فرماتے ہیں حوروں کے متعلق۔ اسی صورت میں آگے چلتے آتے ہیں حور مقصورات فی الخیام، خیموں کے اندر لکھتے ہیں، اس کے اندر یہ ان کے اپنے الفاظ ہیں جو میں بول رہا ہوں کہ حوریں خیموں میں ہوں گی، یہ آیا نا قرآن میں۔ خیموں سے مراد غالباً اس طرح کے خیمے ہیں جیسے عمراء اور رؤساء کے لیے سیرگاہوں میں لگائے جاتے ہیں۔ اغلب یہ ہے کہ اہل جنت کی بیویاں ان کے ساتھ قصروں یعنی محلوں میں رہیں گی، اور ان کی سیرگاہوں میں جگہ جگہ خیمے لگے ہوں گے جن میں حوریں ان کے لیے لطف و لذت کے سامان فراہم کریں گی۔ بیویاں تو گھروں میں محلوں میں رہیں گی، اور جب وہ آج کی زبان میں پکنک منانے جائیں گے نا تو وہاں باہر پھر وہ ٹینٹس لگائے ہوں گے، خیمے لگائے ہوں گے، تو حوریں ان خیموں میں سیرگاہوں میں ان کے لیے لطف و لذت کا سامان فراہم کرے گی۔ یہ آج کی تفسیر ہو رہی ہے۔ ہاں بیچاروں کے اعصاب پہ عورت ہے سوار۔ عزیزان من، بیٹیوں سے پھر معذرت میں نے طلب کی ہے۔ یہ ہے وہ اسلام آپ کا جو دنیا میں پیش کیا جا رہا ہے۔ کیا انکار کریں گے آپ جب وہ آپ کے ہاں کی مستند ترین تفسیروں کی کتابوں سے، وہ کتابیں حدیثوں کی جن کے متعلق کہا گیا اصل الکتب بعد کتاب اللہ، قرآن کے بعد سب سے زیادہ صحیح ترین کتابیں آپ کے ہاں کی سندیں جو ہیں اسلام کی، متقدمین کو چھوڑ دیجئے، آج کے دور کے آپ کے ہاں کے یہ مفسر اس قسم کے عام طور پہ سمجھا جاتا ہے یہ کچھ لبرل قسم کے یہ تھے، ان کی ذرا اٹھا کے دیکھیے ان کی تفہیم القرآن۔ میں نے تو ایک بات اس میں سے کہی ہے، کتنی اور باتیں اس میں سے میں کہوں، وہ بھی یہ کہہ رہے ہیں ان کے متعلق۔ یہ ہے وہ نقشہ جو
جنت کا پیش کیا